जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल वन वर्ल्ड हिंदी में। आज हम आपको दिखाएंगे जावेद हामिद की लेटेस्ट अपडेट्स। आपको पता है कि भारत के बारे में कुछ ना कुछ जहर उगलता ही रहता है, तो देखिए लाल टोपी की मज़ेदार वीडियो। क्योंकि आपको पता है दोस्तों, कहीं ना कहीं जैद हमीद की चाटुकारिता इस वीडियो में आप देखोगे, क्योंकि आज पाकिस्तान की जो अर्थव्यवस्था है इतने भयंकर तरीके से अस्त व्यस्त हो चुकी है कि वहाँ ना ही तो कोई रोजगार है और ना ही कोई गरीबी का सॉल्यूशन है। क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमतों ने कभी भी अपने पाकिस्तानी आवाम के लिए कभी भी कोई रिसोर्सेज कायम नहीं किए। तो जब से ये कायम नहीं किए, उनको डिफेंड करने के लिए कोई न कोई चाटुकार आता ही रहता है और वो पाकिस्तान की आवाम को बरगलाने के लिए कहीं न कहीं लोगों में एक शिगुफा छोड़ जाता है। चाहे वो शिगुफा इमरान खान छोड़े या फिर कहीं न कहीं उनके जो चमचे हैं वो छोड़े। आज इसी क्रम में जो चमचा है वो है जैद हमीद, क्योंकि इसने जो शिगुफा छोड़ा है और पाकिस्तान के आवाम को फिर से डरा के और फिर से भारत का खौफ दिला के ये एक माहौल क्रिएट कर दिया है कि इमरान खान को डिफेंड करने का और पाक हुकूमत को बचाने का। क्योंकि आपको पता है कैसे पाकिस्तान की जनता और पाकिस्तान की हुकूमत पाक आर्मी चलाती है, उसको बचाने के लिए फिर से इसने एक शिगुफा छोड़ दिया है। तो दोस्तों देखिए ये वीडियो कैसे जैद हमीद बौखलाए हुए है और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। दोस्तों जय हिंद। 50 साल से जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा होता रहा है वो मशरक़ी पाकिस्तान के हवाले से वो ये कि 92,000 पाकिस्तानी फ़ौजियों ने हथियार डाल दिए। हकीकत यह है कि मशरक़ी पाकिस्तान में अगर हमको अस्करी शिकस्त हुई है तो उससे पहले हमको प्रोपेगेंडे की जंग में शिकस्त हुई। दुश्मन का प्रोपेगेंडा बहुत जहरीला और कारी था। मगर अफसोस की बात यह है कि 50 बरस गुजरने के बाद भी पाकिस्तान की रियासत ने सरकारी तौर पर इस प्रोपेगेंडे को दफन नहीं किया। इस साल 2021 में सानह मशरक़ी पाकिस्तान को 50 साल हो जाएंगे और 2 नस्लें गुजर गई हैं। मैं खुद बड़ा हुआ हूं इसी झूठ को सुनते हुए कि 92,000 पाकिस्तानी फौजियों ने हथियार डाल दिए थे। आने वाली नस्लों के लिए अब वक्त है कि हम मुकम्मल तौर पर इस खुराफात, इस झूठ, इस डिसइंफॉर्मेशन, इस लाइज, इस प्रोपेगेंडे को दफन कर दें। पाकिस्तान के अंदर जो सेकुलर और लिबरल बेगैरत तबका है, जिसको अपने आप को बड़े शौक से ये बेगैरत ब्रिगेड कहते हैं, ये जानबूझकर भारत के इस बयानिए को पिछले 50 साल दोहराते रहे ताकि पाक फ़ौज को जलील किया जा सके। जैसे ये प्रोपेगेंडा आप हमेशा सुनते आए हैं कि फ़ौज बजट का 80% खा जाती है, ये भी पिछले 50 साल से हम सुन रहे हैं। जबकि हकीकत यह है कि फ़ौज के हिस्से में पाकिस्तान के नेशनल बजट का सिर्फ 6 या 7% आता है। 7 या 8% को 80% बनाने का कमाल जो है, यही वो झूठ का कमाल था कि जिसने मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तान की फ़ौज की तादाद को 3-4 गुना बढ़ाकर बयान किया कि जिन्होंने वहाँ हथियार डाले थे। आइए अब दलील के साथ आपको ये साबित करते हैं। मशरक़ी पाकिस्तान में पाकिस्तान आर्मी की एक कोर थी। एक कोर की सरबराही एक लेफ्टिनेंट जनरल करता है और एक कोर में 3 डिवीज़न होते हैं और एक डिवीज़न में 12,000 की फ़ौज होती। लिहाजा किसी भी वक्त मशरक़ी पाकिस्तान में जो हमारी ईस्टर्न कमांड थी, उसमें 36,000 फ़ौजियों से ज़्यादा हमारी तादाद नहीं रही। मशरक़ी पाकिस्तान में हमेशा से ही, जब से पाकिस्तान बना है, एक ही कमांड थी, एक ही कोर रखी जाती थी वहाँ पर और एक लेफ्टिनेंट जनरल उसको लीड करता था। 71 की जंग जब शुरू हुई तो उससे पहले यही सूरत हाल थी कि हमारे पास वहाँ तकरीबन 36,000 के करीब फ़ौजी थे। और चूँकि ढाका का सिर्फ एक एयरबेस था और नेवी की बहुत छोटी सी गन बोट सी थी खाली, तो नेवी और एयरफोर्स के अफराद को भी मिला लें तो वो 1000-1200 से ज़्यादा नहीं बनते थे। लिहाजा मुकम्मल तादाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की मशरक़ी पाकिस्तान में 36-37 हज़ार से ज़्यादा नहीं थी। जब 15 मार्च को शेख मुजीबुर रहमान ने रियासत से बगावत का ऐलान किया तो उस वक्त मशरक़ी पाकिस्तान में जितनी बंगाली रेजिमेंट्स थीं, यानी पाकिस्तान आर्मी की बंगाली यूनिट्स थी, ईस्ट पाकिस्तान राइफल्स थी और बहुत सारी यूनिट्स इस तरह की थीं,
ان کی تعداد تقریباً 24,000 کے قریب تھی، یعنی 36,000 ٹوٹل پاکستانی فوج، اس میں سے 24,000 بنگالی تھے، اور بنگالی یونٹس نے بغاوت کر دی اور پاکستان آرمی سے الگ ہو گئے اور جا کے بھارتی فوج سے مل گئے اور مکتی باہنی سے مل گئے، اپنا اسلحہ بھی ساتھ لے گئے، اپنے جتنا ساز و سامان لے جا سکتے تھے، ایمونیشن تھا وہ ساتھ لے گئے، اور ان بنگالی یونٹس میں جتنے مشرقی مغربی پاکستان سے تعلق رکھنے والے افسر اور جوان تھے ان کو بڑی بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ خود بہت ہی تکلیف دہ ہماری تاریخ کا یہ کہ پاکستان آرمی کی یونٹس میں بغاوت ہوئی، پاکستان آرمی کی یونٹس نے اپنے ہی افسروں اور جوانوں کو شہید کیا، ان کی فیملیز کو ذبح کیا، اور جو دردناک واقعات ہیں اس پہ۔ تو آپ 15 مارچ کے بعد جب بغاوت ہوئی تو اس کے بعد ایکچولی پاکستان آرمی کی تعداد پورے مشرقی پاکستان میں 9 سے 12,000 کے قریب رہ گئی تھی خالی، صرف 9 سے 12,000 کے درمیان، جو ان کا تعلق مغربی پاکستان سے تھا، اور وہ بھی پورے مشرقی پاکستان میں بکھرے ہوئے تھے۔ اور یہ وہ وقت تھا کہ جب پوری بغاوت کا آغاز ہو چکا تھا، 5 لاکھ سے زائد بہاری پاکستانیوں اور پاکستان سے محبت کرنے والے پنجابیوں، پشتونوں، سندھیوں، بلوچستان، یعنی مغربی پاکستان سے تعلق رکھنے والے جتنے مسلمان تھے، ان سب کو ان 10-15 دنوں میں ذبح کر دیا گیا۔ پاکستان آرمی کی یونٹس چونکہ پورے مشرقی پاکستان میں پھیلی ہوئی تھیں، ان کے اندر بغاوت ہو چکی تھی، کسی کو نہیں معلوم تھا دوست کون ہے دشمن کون ہے، تو ان کو حکم تھا کہ یہ اپنے کنٹونمنٹس میں رہیں، گیرزنز میں رہیں۔ لہٰذا مشرقی پاکستان میں اس وقت اتنی انارکی تھی کہ کسی قسم کا کوئی لا اینڈ آرڈر قانون تھا ہی نہیں، اور اس میں پھر لاکھوں پاکستانی ذبح کیے گئے مکتی باہنی کے ہاتھوں۔ قطب الدین عزیز کی مشہور کتاب ہے بلڈ اینڈ ٹیئرز، اگر آپ اس کو پڑھیں تو وہ ایک ایک بات انہوں نے ڈاکومنٹ کی ہے کہ کس طرح اس 10-15 دنوں میں پاکستان آرمی محصور ہو گئی تھی اپنے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے گروپس تھے، کہیں 100، 50، 150، ایک کمپنی تھی، 2 کمپنیاں تھیں، ان کو محدود کر دیا گیا تھا، اور انارکی تھی پورے مشرقی پاکستان میں۔ اس صورتحال پر قابو پانے کے لیے ایمرجنسی میں مغربی پاکستان سے 22,000 کے قریب، 22 سے 24,000 کے قریب، تقریباً 2 ڈویژن انفینٹری فوج بھیجی گئی، کیونکہ بھارت نے اوور فلائٹس بند کر دی تھی، بھارت کے اوپر سے طیارے نہیں جا سکتے تھے، لہٰذا یہ پی آئی اے کی کمرشل فلائٹس میں ان انفینٹری کے سپاہیوں کو جو صرف رائفلیں کیری کر سکتے تھے اپنے ساتھ، ان کو سری لنکا کے ذریعے، یہ پہلے یہ فلائٹ سری لنکا آتی ہے اور سری لنکا کے راستے ہو کے پھر یہ مشرقی پاکستان ڈھاکہ جاتے تھے، تو 24,000 فوج تقریباً بھیجی گئی دوبارہ ان بنگالی یونٹس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے جو باقی تقریباً 24,000 ہی تقریباً بغاوت کر کے الگ ہو چکے تھے۔ ایک مرتبہ جب یہ ری انفورسمنٹس، یہ کمک مغربی پاکستان سے پہنچی تو پھر ہماری تعداد دوبارہ بڑھ کر کوئی 35-36,000 کے قریب ہو گئی پاکستان آرمی کے مسلح، اور اس میں زیادہ تر جیسے کہا کہ انفینٹری کے تھے جو صرف اپنی رائفلیں لے کر آئے تھے، اور بھاری سامان ان کا بعد میں آنا تھا جو نہیں پہنچا، اور زیادہ تر بھاری ساز و سامان اور توپیں اور سامان جو تھا، جو ٹینک جو تھے، جو تھوڑا بہت ہمارے پاس تھا، وہ بنگالی یونٹس اپنے ساتھ لے گئی تھیں۔ اس زمانے میں آپ کو یاد ہوگا راشد منہاس والا واقعہ بھی ہوا تھا کہ وہ پورا ایئر کرافٹ بھی آئی، پاکستان ایئر فورس کا ایک جہاز لے کے انڈیا جا رہا تھا تو راشد منہاس نے اسے کریش کر دیا۔ تو یہی ہو رہا تھا جب بنگالی بغاوت کر رہی تھی بنگالی یونٹ، تو وہ اپنا اسلحہ بھی ساتھ لے کے جاتی تھی۔ تو کسی صورت میں بھی، یعنی مارچ کے آخر میں جب آپریشن سرچ لائٹ شروع ہوا کہ جب مکتی باہنی کے خلاف کارروائیاں شروع ہوئیں، چونکہ جب مغربی پاکستان سے کمک آ گئی تب آرمی نے اپنے کنٹونمنٹ سے نکل کر آپریشن شروع کیا، اور اگلے 8-9 مہینے تک مکتی باہنی پر قابو پا لیا گیا تھا پورے مشرقی پاکستان میں، اور اس میں ہزاروں کی تعداد میں ہمارے افسر اور جوان شہید بھی ہو